नाज़रीन, जब बात होती है किसी ताकतवर की तो कानून अपना रास्ता बनाने के बजाय अपना रास्ता बदल लेता है। इसी किस्म का वाक़या आपको बताते हैं। बहरिया टाउन में 25 जुलाई 2023 को एक रेस्टोरेंट में ब्लास्ट हुआ और उसमें 2 अफराद हलाक हुए और 5 अफराद जो है वो ज़ख्मी हुए। सिविल डिफेंस ऑफिसर ने इस वाक़े की तहकीकात की और जिम्मेदारी एशियन वॉक नामी रेस्टोरेंट के ऊपर डाली और साथ ही साथ जो प्लाजा का मालिक था उसको भी मुर्द इल्ज़ाम ठहराया। और इसके बाद होता यह है कि 9 सितंबर को वहाँ पर एक रिहायशी एक मफाद आमा की एक पिटीशन करते हैं और ये लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर होती है और वो ये कहते हैं कि बहरिया टाउन में जो इस किस्म के जो फूड स्ट्रीट में रेस्टोरेंट्स हैं जिनमें गैर मियारी सिलेंडर है उनको सील किया जाए, उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया जाए, ऑपरेशन किया जाए। और उसके बाद ये होता है कि 14 सितंबर को पुलिस इस वाक़े की FIR दर्ज करती है, लेकिन ये FIR रेस्टोरेंट के मालिक और प्लाजा के मालिक पर या बहरिया टाउन की इंतज़ामिया पर नहीं, बल्कि ये उसी शहरी के ऊपर FIR जो है वो दर्ज की जाती है जिसने लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन की थी। ये एक बहुत दिलचस्प वाक़या है, इसकी आपको डिटेल बताते हैं। लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, ये आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स में आपको दिखाता हूँ। ये एक पहला डॉक्यूमेंट है। ये तालिब हुसैन साहब नामी सिविल डिफेंस ऑफिसर हैं और उन्होंने ये एक दरख्वास्त दी थी रवात पुलिस को, SHO रवात पुलिस को, जिसमें उन्होंने जो है वो इस वाक़े का जिक्र किया। ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि इसमें क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि मोरखा 25 जुलाई 2023 बवक्त 2:15 रात प्लाजा नंबर 6 स्प्रिंग रात फेज 7 बहरिया टाउन रावलपिंडी में एशियन वॉक रेस्टोरेंट जो कि मुसम्मी सैयद अहमद बुखारी वल सैयद इफ्तिखार बुखारी चला रहा है, आगे उनका मोबाइल नंबर और एड्रेस लिखा है। इसमें आगे लिखा है कि इसने अपने रेस्टोरेंट में बगैर लाइसेंस गैर मियारी LPG सिलेंडर्स की स्टोरेज अकब रेस्टोरेंट कर रखी थी, जो कि बाज़ औक़ात एक सिलेंडर से दूसरे सिलेंडर लगाकर डिकेंटिंग की जाती थी। डिकेंटिंग होती है कि आप एक सिलेंडर जो है उसके ऊपर ही दूसरा सिलेंडर रख देते हैं तो उसकी गैस जो है वो नीचे आ जाए। नॉर्मली ये इस तरह से होता है कि जब थोड़ी थोड़ी गैस रह जाती है सिलेंडर्स में तो फिर वो उसके जो है वो सप्लाई करना मुश्किल होता है, तो फिर उनको ऊपर रख दिया जाता है एक सिलेंडर के, तो वो उसमें स्टोर हो जाती है। ये गैर कानूनी अमल है क्योंकि ये जो इनफ्लेमेबल मटेरियल होता है हाई इनफ्लेमेबल, तो इस तरह करने से जो है ये गैर कानूनी भी है और बड़ा ख़तरनाक भी है। इसमें आगे ये लिखा है कि जो रेस्टोरेंट है उसमें 25 जो है वो सिलेंडर जो है वो ऐसे स्टोर हुए थे और इसमें लिखा है कि जब इन गैर मियारी सिलेंडर्स में लीकेज की वजह से रेस्टोरेंट की बेसमेंट में गैस भर गई और गैस को बाहर जाने का रास्ता ना मिला, जिसकी वजह से होटल में ज़ोरदार धमाका हुआ। धमाके के नतीजे में सुपरवाइज़र इरशाद और सिक्योरिटी गार्ड इसरार जाँ बहक हुए, जबकि कुछ 4 अफराद ज़ख्मी हुए। इसमें लिखा है कि सिविल डिफेंस टीम ने जब मुआयना किया तो यहाँ से LPG स्टोर जो LPG जो है देखा कि यहाँ पर LPG स्टोर किया गया है और इसी की वजह से जो है वो कीमती जानों का ज़िया हुआ। और उसमें फिर उन्होंने प्लाजा के मालिक फराज मुजीब वल मुजीब अहमद को भी जो है इसका जिम्मेदार करार दिया और उन्होंने कहा कि ये बिल्डिंग जो है ये सील रहेगी और जो प्लाजा का मालिक है और जो रेस्टोरेंट का मालिक है इनके खिलाफ जो है ये जो कंप्लेंट थी उसमें कहा गया कि ज़ेर दफ़ा 302 ताज़ीरात पाकिस्तान एक्सप्लोसिव एक्ट और सिविल डिफेंस रूल के तहत जो है वो इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। और फिर ये सिविल डिफेंस के जो ऑफिसर हैं उन्होंने ये भी कहा कि जब इसकी इनके खिलाफ FIR दर्ज हो तो फिर कापी जो है वो ज़ेर दस्तखती यानी कि इनको फराहम की जाए। लेकिन होता कुछ यूँ है कि फिर ये FIR जो ये पटिशनर जो है ये खुरम शहजाद साहब जो है ये एक शहरी हैं जो कि बहरिया टाउन फेज 7 की जो फूड स्ट्रीट है वहाँ पर इनका घर जो है उसके साथ ही है और ये उस होटल के साथ एक उनका कोई घर था, तो उनके घर की दीवार भी जो है इस वाक़े में गिर गई और इस वजह से उन्होंने फिर पिटीशन की लाहौर हाई कोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जवाद हसन जो है उन्होंने इस पर नोटिस किए 11 सितंबर को, जिसमें बहरिया टाउन को भी नोटिस किए गए, जिसमें जो सिविल डिफेंस है उसको भी, रावलपिंडी के कमिश्नर को भी किए गए, मुख्तलिफ अथॉरिटीज़ को किए गए कि भाई आप जवाब देंगे क्या हम इन पर पाबंदी लगाएं या क्या तरीक़ाकार करें कि यहाँ पर जो सेफ्टी के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको पूरा किया जा सके। तो उसके बाद जो है
وہ ایک ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے. اور ایف آئی آر کیوں درج ہوتی ہے؟ کیونکہ یہ جو طالب حسین صاحب تھے انہوں نے دوبارہ ایس ایچ او تھانہ رواد کو جو ہے وہ ایک درخواست دے دی، اور اس درخواست میں ان کی جو فائنڈنگز تھیں جو پہلے کی وہ یکسر تبدیل ہو گئیں. اور انہوں نے اس میں لکھا کہ جب یہ واقعہ ہوا تو ڈپٹی کمشنر راولپنڈی نے ایک کمیٹی تشکیل دی جس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، ایگزیکٹو انجینئر اور سول ڈیفنس آفیسر جو کہ یہ خود ہے وہ اس کے ممبر بنے. اور انہوں نے جو ہے وہ جب یہ کنکلوڈ کیا، اس نتیجے پر پہنچی کہ گھر کے جو ساتھ ایک گھر ہے اس کی جو مالک جو ہے خرم شہزاد ہے، ان کی جو دیوار ہے وہ ٹھیک طریقے سے ڈیزائن نہیں کی گئی، اور اس کی بنیاد بھی انتہائی ناقص اور غیر معیاری میٹیریل سے بنائی گئی، اور اس کی مضبوطی نہیں تھی. دوران گیس یعنی کہ گیس لیکیج کا مطلب ہے کہ گیس لیکیج کے دوران بلڈنگ مذکورہ کی حفاظتی دیوار جو ہے، یعنی کہ جو خرم شہزاد کی حفاظتی دیوار ہے، وہ گیس سلنڈرز پر آ گری جس سے دھماکہ ہوا اور بلڈنگ کو انتہائی نقصان ہوا، آگ لگ گئی اور قیمتی انسانی جانیں ضائع ہوئیں. انہوں نے کہا کہ جو مالک مکان ہے خرم شہزاد، اس پر جو ہے وہ دفعہ 321 تعزیرات پاکستان کے تحت قتل بالسبب اور سول ڈیفنس رول کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج کیا جائے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ پولیس جو ہے انہوں نے یہ 14 تاریخ کو انہوں نے ایک یہ ایف آئی آر جو ہے یہ درج کر دی، اور اس میں کمپلیننٹ جو ہے وہ طالب حسین صاحب ہی. اور اس میں جو ہے وہ انہوں نے جو طالب حسین صاحب نے لکھا تھا اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ انہوں نے چیزیں بیان کی ہیں. اور انہوں نے لکھا کہ جی جو دیوار تھی اس کے ساتھ جو ایل پی جی سلنڈر تھا اور ساتھ میں اے سی کے کمپریسر وغیرہ پڑے ہوئے تھے، وہ دیوار جو ہے وہ ناقص مٹیریل سے بنی ہوئی تھی، انتہائی ناقص مٹیریل سے اور غیر معیاری مٹیریل سے بنی ہوئی تھی، اور اس کی مضبوطی نہیں تھی، اور یہ ایک دم آ کے اس کے اوپر گر گئی، اور اس کے گرنے سے جو ہے وہ آگ لگ گئی اور نقصان ہوا، اور ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا گیا. تو ناظرین یہ ایک کلاسک ایگزامپل ہے کہ کس طریقے سے اس قسم کی جو ایف آئی آرز ہوتی ہیں اور اس قسم کی جو تبدیل کیے جاتے ہیں، اس میں دیکھیں کہ کہا ہی جاتا ہے کہ ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ فائلوں کو جو ہے وہ پہیے لگاتے ہیں، لیکن اس میں تو ریورس گیئر لگا ہوا ہے کہ ایک بندے نے ایک بیان دیا اور بالکل ہی اس سے بالکل سٹانس چینج کر دیا، دوسرا بیان دے دیا. اور اس میں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے اس قسم کی چیزوں کا کہ وہ جو پٹیشنر ہیں، انہوں نے جو پٹیشن دائر کی ہے، ان کو فورس کیا جائے، ان کو اتنا پریشرائز کیا جائے کہ وہ اپنے جو مقدمہ ہے اس کی پیروی وہاں پر نہ کریں اور وہ اپنے اس پہ پڑ جائیں. اب ان کے وکیل ہیں، ان سے بھی میری بات ہوئی، انہوں نے کہا جی کہ میں تو اب کویشمنٹ موو کروں گا، یعنی کہ مقدمے سے اخراج کی ایک درخواست دوں گا. طالب حسین صاحب سے بھی میری بات ہوئی اور طالب حسین صاحب نے کہا دیکھیں جی میں نے تو جو ہے وہ پہلے جو میں نے میری فائنڈنگ تھی وہ بھی ٹھیک تھیں اور میری دوسری فائنڈنگ بھی ٹھیک ہے. میں نے کہا دوسری کیسے ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا وہ تو ایک کمیٹی بیٹھی تھی اور کمیٹی نے یہ جو ہے یونانیمسلی ڈیسائیڈ کیا کہ خرم شہزاد جو ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ ان کے گھر کی دیوار جو ہے وہ آ کر ان کے اوپر گر گئی ہے. تو اب پتہ نہیں گھر کی دیواریں کیسی ہوں گی کہ شاید ہوا چلی ہے تو وہ آگے ان کے اوپر گر گئی. بہرحال یہ ایک ہے کہ اس میں آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کتنے بڑے لیول پر یہ مینیپولیٹ کیا گیا ہے یہ معاملہ. بہرحال اب ایک جو ہے وہ شاید عدالت میں یہ معاملہ بھی جو ہے یہ زیر غور آئے. آپ کو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.